बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, निगरान हुकूमत के वज़ीर इत्तलात ने आज अपने काम के पहले रोज़ ही अपने अंदाज में मीडिया टॉक शुरू कर दी है और गोल मोल बात करके ये इशारे दे दिए हैं कि वो बुनियादी तौर पर एक सहाफ़ी हैं और सहाफ़ियों की तरफ से उठाए गए सवालों के ट्रैप में नहीं आएंगे। आज पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब सहाफ़ियों ने उनसे सवाल किया कि इलेक्शन कब होंगे, तो निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। अगर इलेक्शन कमीशन वाले कहते हैं कल करा दें तो हम इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हैं। निगरान काबीना के पहले इजलास से मुतल्लिक वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ पहली मुलाकात की है। इलेक्शन कमीशन से हुकूमत भरपूर ताउन करेगी। इलेक्शन वाले दिन पहला वोट निगरान वज़ीर आज़म और काबीना कास्ट करेगी। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह कर दिया है कि उसे इलेक्शन करवाने के लिए कम अज़ कम 7 माह का अरसा दरकार है। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि जब तक रहेंगे अपनी आइनी जिम्मेदारियां पूरी करेंगे। उन्होंने कहा कि हमारा काम बोलेगा। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म नवारुल हक काकड़ ने कहा है कि इलेक्शन वाले दिन पहला वोट मैं और काबीना कास्ट करेगी। मुर्तज़ा सोलंकी ने बताया है कि काबीना इजलास के दौरान वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारी तवज्जो मुल्क की मईशत पर रहेगी। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि निगरान वज़ीर आज़म ने आज पहले इजलास के दौरान काबीना के सरकारी अखराजात कम करने पर जोर दिया है। उन्होंने साबिक हुकूमत ने IMF का मुंजमद प्रोग्राम बड़ी मुश्किल से धक्का लगाकर स्टार्ट किया है। कोशिश करेंगे कि ये डिट्रैक्ट ना हो। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि महंगाई के बायस लोगों की मुश्किलात का अंदाज़ा है। कोशिश करेंगे कि लोगों की मुश्किलात कम की जा सकें। जी नाज़रीन, इधर निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने अपने दफ्तर में काम का आगाज़ कर दिया। इस हवाले से तर्जुमान ने बताया है कि निगरान वज़ीर आला को चीफ सेक्रेटरी और कायम मुकाम IG ने ब्रीफिंग दी। निगरान वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर का कहना था कि मुश्किल हालात में ये बहुत अहम जिम्मेदारी है। कोशिश होगी लोगों के मसाइल हल कर सकें। याद रहे कि निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर 26 अगस्त 2002 में सिंध हाई कोर्ट के एडिशनल जज मुकर्रर हुए। 6 अगस्त 2003 को सिंध हाई कोर्ट के मुस्तकिल जज बन गए। 20 सितंबर 2013 को सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की जिम्मेदारियां संभाली। जस्टिस रिटायर मकबूल बाकर 17 फरवरी 2015 को सुप्रीम कोर्ट के जज मुकर्रर किए गए। 4 अप्रैल 2022 को सुप्रीम कोर्ट के जज की हैसियत से रिटायर हुए थे। दूसरी जानिब खबरें हैं कि सिंध में निगरान काबीना की तश्कील के लिए वज़ीर आला जस्टिस रिटायर मकबूल बाकर के सलाह मशवरे जारी हैं। इस सिलसिले में ज़राए का कहना है कि पीपल्स पार्टी MQM और GDA अपने दिए गए नामों की निगरान काबीना में शमूलियत के लिए सरगर्म अमल है। ज़राए का कहना है कि MQM की जानिब से बल्दियात, तालीम और सनत की वजारतों में दिलचस्पी जाहिर की गई है, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और GDA की तरफ से कुछ वजारतों में दिलचस्पी का इजहार किया जा रहा है। जी नाज़रीन, इधर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से खबर है कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने नैब तरामीम के खिलाफ समाअत करने वाले बेंच पर एतराज़ उठा दिया है। वाज़ेह रहे कि सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम के खिलाफ चेयरमैन PTI की दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। जस्टिस मंजूर बेंच का हिस्सा हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि मैं समझता हूं कि नैब तरामीम केस फुल कोर्ट को सुनना चाहिए। नैब तरामीम केस के अपने असरात होंगे। उन्होंने कहा कि अटॉर्नी जनरल ने मिलिट्री कोर्ट केस में एतराज़ उठाया था। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के सेक्शन 3 और 4 के तहत ये केस कम अज़ कम 5 रुकनी बेंच ही सुन सकता है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि मेरी तजवीज़ है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फुल कोर्ट तश्कील दें। मिलिट्री कोर्ट केस में भी फुल कोर्ट बनाने की तजवीज़ दी थी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि मेरा एतराज़ है कि इस तरह के मामलात फुल कोर्ट ही सुन सकती है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह बात जोर देकर कही कि सुप्रीम कोर्ट पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून का फैसला करे। आज भी चीफ जस्टिस से दरख्वास्त करता हूं कि नैब तरामीम केस फुल कोर्ट सुने। उन्होंने मजीद कहा कि अभी तक सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून का फैसला नहीं हुआ। अगर सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का फैसला हो जाता तो मामला मुख्तलिफ होता। केस की समाअत के मौके पर चेयरमैन PTI के वकील ख्वाजा हारिस के मुआविन वकील डॉक्टर यासिर अमान अदालत में पेश हुए और बताया कि ख्वाजा हारिस की तबीयत नासाज है। उन्होंने अपनी जगह मुझे पेश होने का कहा है और अदालत से माजरत की है।
اس کے بعد سپریم کورٹ نے خواجہ حارث کے معاون وکیل کو دلائل دینے کی اجازت دے دی۔ دوسری جانب سپریم کورٹ سے ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا ہے کہ سرکاری اداروں کی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کا معاملہ ہمارے سامنے نہیں، اس معاملے پر الگ سے از خود نوٹس ہو سکتا ہے۔ سپریم کورٹ میں ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے فرانزک آڈٹ سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ اگر آئی بی یعنی انٹیلیجنس بیورو کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہوگی تو اس کے ساتھ کون مقابلہ کرے گا؟ دیکھتے ہیں زمینوں پر قبضے کے معاملے پر از خود نوٹس لینا ہے یا نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ بہتر ہوگا ہمارے سامنے کوئی درخواست آ جائے، ہم از خود نوٹس لینے میں محتاط ہیں۔ از خود نوٹس کا مقصد عوامی مفاد کا تحفظ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ایف آئی اے کی رپورٹ کا جائزہ لیا ہے، رپورٹ کے مطابق 175 ارب روپے کا نقصان ہوا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ رپورٹ میں ایک مجموعی تخمینہ دیا گیا مگر سوسائٹیوں سے وضاحت طلب نہیں کی گئی۔ ایک موقع پر سماعت کے دوران جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ ایف آئی اے کیسے نجی بزنس میں اپنا نام استعمال کر سکتا ہے؟ کیا یہ مفادات کا ٹکراؤ نہیں ہے؟ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ ایف آئی اے پر زمینوں پر قبضے کے سنگین الزامات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انٹیلیجنس بیورو بھی بظاہر زمینوں پر قبضوں میں ملوث ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان اداروں کا کام عوام کی خدمت کرنا ہے، ہاؤسنگ سوسائٹیز چلانا نہیں۔ بعد ازاں چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی۔ جی ناظرین، سپریم کورٹ ہی سے ایک اور اہم اور دلچسپ خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے سپریم کورٹ سے استدعا کی ہے کہ وہ ان پر ریاستی تشدد اور ظلم رکوانے میں اپنا کردار ادا کرے۔ خبر ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے سپریم کورٹ سے درخواست کی ہے کہ وہ وفاقی اور صوبائی حکام کو سیاسی انتقام سے باز رہنے اور ریاستی مشینری کا ناجائز استعمال روکنے کا حکم دے۔ ذرائع کے مطابق ایڈوکیٹ سلمان صفدر کے توسط سے دائر اپنی درخواست میں عمران خان نے استدعا کی ہے کہ غیر معمولی حالات کے پیش نظر سپریم کورٹ کو ان کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے فوجداری نظام انصاف پر بڑے پیمانے پر عوام کے اعتماد اور بھروسے کو بحال کرنے میں مدد ملے گی۔ واضح ہے کہ عمران خان نے یہ درخواست ایسے وقت میں دائر کی ہے کہ جب حال ہی میں ان کی متعدد قبل از گرفتاری ضمانت کی درخواستیں ٹرائل کورٹس کی جانب سے مسترد کر دی گئی ہیں۔ زیادہ تر درخواستیں عدالت میں ان کی عدم پیشی کی وجہ سے مسترد ہوئی ہیں۔ سابق وزیر اعظم نے عدالت عظمیٰ سے استدعا کی ہے کہ وہ ان کی زیر التوا قبل از گرفتاری ضمانت کی درخواستوں کو خارج کرنے کے ٹرائل کورٹ کے احکامات کو کالعدم قرار دے۔ ان کے بقول ان کی درخواستیں میرٹ یا ٹیکنیکل باتوں پر بحث کیے بغیر خارج کر دی گئی تھیں۔ عمران خان نے عدالت سے کہا کہ وہ انصاف کی سنگین پامالی کو روکے اور موجودہ درخواست کو قبول کرتے ہوئے آئینی تحفظ کے نفاذ اور تاثیر کو برقرار رکھے۔ عمران خان کی طرف سے دلیل دی گئی ہے کہ ٹرائل کورٹس کی جانب سے ٹیکنیکل بنیادوں پر ضمانت قبل از گرفتاری خارج کرنے کے فیصلے آئین کے آرٹیکل 4 اور 10(a) کی خلاف ورزی ہیں۔ اس حقیقت کے باوجود کہ انہیں سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ ماضی میں عمران خان کو اعلیٰ عدالتوں کی طرف سے بڑا ریلیف ملتا رہا ہے اور عمران خان کی سپریم کورٹ سے یہ استدعا کو بھی اسی تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔